जनरल साहब, ये इस वाक़े के बाद इट्स अ मोमेंट टू चेरिश, बहुत ही कामयाब फीट है पाकिस्तान के पास टू चेरिश, और पूरी दुनिया उसका इदराक भी करती है। मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि इंडिया में ये बिल्डअप मुसलसल जारी है, चाहे वो एंटी पाकिस्तान हो, मुस्लिम अक्सरियती इलाकों में एंटी मुस्लिम वोट लेना हो वेस्ट बंगाल में, या फिर मुसलसल अपने दिफाई साजो सामान में इजाफा करना हो। और कुछ माहिरीन की राय ये है कि बिल्डअप जो है उस चीज़ का गमाज है कि शायद एक बार फिर इंडिया कोई मुहिम जोई करेगा, कोई पंगा करेगा। क्या ख्याल है आपका? जी जामी साहब, आई थिंक बहुत ही अच्छा और मुफस्सल क्वेश्चन है, मुदल्लल क्वेश्चन है। मैं इसका जवाब जो है लास्ट पॉइंट से शुरू करूंगा। सबसे पहला तो ये है जी कि असला जमा करना और तैयारी करना, वो पहले भी कर रहे थे, अभी भी करेंगे। सही है। जैसे मैं भी कह रहा था कि वो तकरीबन 10 टाइम बजट भी ज़्यादा उनका, 6-7 टाइम्स हमसे वो फौज में भी ज़्यादा हैं। नंबर 2 बात यह है कि उनको ये एक बहाना मिल जाता है कि जो उनके एलाइज हैं, जिनके साथ उनके ये मुरासिम हैं असला खरीदने के, उनको एक बहाना भी मिल गया कि वो इसको यूज़ करके इस बोगी को कि देखें जी पाकिस्तान के साथ हमारी वॉर हुई तो वी लॉस्ट इट। ऑल्दो वो लॉस्ट का लफ्ज़ यूज़ नहीं करते, बट सारी दुनिया को पता है कि दे लॉस्ट इट एंड दे वेंट रनिंग टू वाशिंगटन, नॉक्ड एट द डोर्स ऑफ प्रेसिडेंट ट्रंप, और उनको कहा कि हमारा सीज फायर करवा दो। तो एक तो ये चीज़ होगी। दूसरी चीज़ की तरफ आते हैं कि एक उनको जो हजीमत उठानी पड़ी, जो उनको सुबकी उठानी पड़ी, उसको कवर करने के लिए वो मुख्तलिफ वक़्त में बयानात कहते रहते हैं, अपने मीडिया को, अपने लोगों को वो हाइप, एक मेंटल फ्रेंजी में ले आते हैं। और तीसरी चीज़ उसके साथ जो रिलेटेड है, सारे जो रिटोरिक है, जितनी ये वॉर मॉन्गरिंग है, उससे वो होम ऑडियंस जो है जी। उसको पुश करके तो उनसे वोटें लेने की पाकिस्तान की बोगी को यूज करके कोशिश करते हैं। सही। तो ये सारी चीजें वो कर रहे हैं। अभी आते हैं कि जी उनकी तैयारी होगी, क्या वो दोबारा हम पे हमला कर सकते हैं, नहीं कर सकते। नंबर 1, तैयारी वो जरूर कर रहे होंगे। इक्वली पाकिस्तान भी तैयारी कर रहा है, पाकिस्तान भी अपने असला में, अपनी बाकी चीज़ों में इम्प्रूव कर रहा है चीज़ों को। नंबर 2 बात यह है कि अगर खुदा न खास्ता जंग होती है तो जो पिछली जंग हुई थी उससे शायद 100 गुना ज्यादा सख्त जंग ऑब्वियसली, होगी। ऑब्वियसली। पाकिस्तान का रिस्पॉन्स जो है वो बहुत लीथल होगा, बहुत डीप होगा और बहुत डिवास्टेटिंग होगा। जहाँ तक प्रिडिक्टेबिलिटी ऑफ वॉर है, आप कुछ कह तो नहीं सकते कि वो कर सकते हैं, और उसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए। लेकिन जो मुझे लगता है कि जो ओवरऑल एनवायरनमेंट है, जिस तरह पाकिस्तान ने अल्लाह को इज्जत बख्शी, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में एक पीस मेकर के तौर पे उभरा, और उन दो मुल्क, दुनिया के ताकतवर तरीन मुल्क है इस वक्त अमेरिका, और 40 सालों से सैंक्शन ज़्यादा था ईरान, और दूसरा इसराइल भी साथ था। तो उन सब मुल्कों के दरमियान खड़े होके, कोई यूरोप नहीं था, कोई सही यूनाइटेड है। नेशन, पाकिस्तान ने उनकी सुलह ठीक। कराई, तो पाकिस्तान ने अल्लाह को ये इज्जत दी है, तो उसके पीछे पड़े हैं, पड़े रहे। बिल्कुल पाकिस्तान ठीक। तैयार। चले, मैं लास्ट कमेंट ले लूं डॉक्टर साहब का भी। डॉक्टर साहब, आपको लगता है, आप एंटिसिपेट करते हैं इंडियन जो फॉरेन पॉलिसी को देखते हुए या उनकी इंटरनल पॉलिटिक्स को देखते हुए, डू यू थिंक सो कि ये दोबारा डेयर करेंगे वैसा पंगा करने के लिए, या इनफ फॉर नाउ फॉर सम टाइम? आई डोंट थिंक सो जी। मुझे नहीं लगता कि इंडिया फिर ये कोशिश करेगा। लेकिन जब इंटरनेशनल रिलेशंस को देखते हैं तो उसमें ये है कि डेटरेंस, जैसे पाकिस्तान के पास कैपेबिलिटी है डेटरेंस की, तो और जिस तरह से हम लोगों ने उनके रफाइल जो हमारे दुनिया को पता चल गया कि हमारी और चाइना की जिस तरह की फ्रेंडशिप है अनचैलेंज्ड, वो जिस तरह से हमने उनका मुकाबला किया है, तो वो बहुत कम कोशिश करेंगे, चांसेस ये हैं। लेकिन फिर वही मैं कहूंगी कि हम ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पिछली शिकस्त को देखते हुए इंडिया कोशिश करेगा कि वहां पे उसकी जो वीकनेसेस थी या जो खामियां थी उनको वो खत्म करे, और उससे पुरजोर तरीके से वो कोई अटैक करे, पाकिस्तान को प्रोवोक करे किसी तरीके से, कि जो पाकिस्तान का इमेज बन रहा है, जैसे भी जनरल साहब ने भी बात की कि उस इमेज को उन्होंने डिस्टॉर्ट करने के लिए कोशिश करना है कि पाकिस्तान को प्रोवोक करे। लेकिन उनको ये नहीं पता कि पहली जंग में हम लोगों ने जिस तरह से रिस्पॉन्ड किया है और जिस तरह से हमने तहम्मुल का काम लेके फिर जवाब दिया है, हमारी तरफ से पहल कभी नहीं होगी। बिल्कुल ठीक। डेटरेंस हमारे पास, लेकिन
we cannot trust in. جنرل صاحب آج آپ نے پریس کانفرنس بھی دیکھی ہے فوج پاکستان کے ترجمانوں کی، تو آپ کی سفارتکاری کا تجربہ بعد میں، پہلے آپ کی جرنیلی سے مستفید میں ہونا چاہوں گا. یہ بتائیں اسٹریٹجیکلی واٹ وینٹ رانگ ود انڈیا، جس ملٹری مائٹ کے ساتھ انہوں نے سب کچھ پلان کیا پوسٹ پہلگام، اینڈ دین دا وے وی ریسپونڈڈ دم بیک. کیا اسٹریٹجک فالٹ لائنز تھیں جو ایکسپوز ہوئیں اینڈ ہم نے کیسے مینیج کیا؟ آج ڈی جی آئی اس پر کہتے ہیں ابھی تو ہم نے 10 سے 15% اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ جامی صاحب آپ کے لیے اور میڈم کے لیے اور ویورز کے لیے بہت السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا خیال ہے ہمیں اللہ کے شکر کے ساتھ آج کے دن کی ابتدا کرنی چاہیے اس بلا ڈسکشن. شبہ. اللہ نے بڑا کرم فرمایا، اللہ نے پاکستان کو، افواج پاکستان کو، عوام پاکستان کو، پاکستان کے میڈیا کو، فارن آفس کو، ہر ایک کو اللہ نے بڑی عزت عطا فرمائی. اور عزت بھی اس دشمن کے سامنے کہ جو شاید ہم سے بجٹ میں 10 گنا زیادہ، طاقت میں ہم سے 6-7 گنا زیادہ، اور جو ان کے پیچھے سپورٹ تھی وہ دنیا کے بڑے سے بڑے ممالک کی ان کے پیچھے سپورٹ تھی، کیونکہ ان کو پچھلے کچھ عرصے سے 15-20 سال سے ایز اے بلواک آف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی جو نیشنل اسٹریٹجی تھی اس کے لیے تیار کیا گیا تھا ٹو کاؤنٹر دی چائنیز رائز. ان کے ساتھ ہر طرح کی سپورٹ تھی، ملٹری تھی، ڈپلومیٹک تھی، اکنامک تھی. پاکستان جو ہے انڈر سینکشنز تھا اس وقت، آپ کو یاد ہی ہوگا، اور پاکستان کے اوپر سینکشنز بہت عرصے سے تھی. پاکستان کے پاس اگر پیسے ہوتے بھی تھے تو پاکستان کچھ خرید نہیں سکتا تھا. بالکل ٹھیک. اس چیز نے ایک بلیسنگ ان ڈسگائز کا کام کیا. واٹ وینٹ رانگ، آپ نے بڑا خوبصورت کوشچن کیا. آئی تھنک 2-3 چیزیں میں کہہ سکتا ہوں. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ ان کی ٹریننگ اور جو انٹر آپریبلٹی آف فورسز ہے وہ اچھی نہیں تھی. آلدو ان کے پاس بیسٹ آف دی بیسٹ اکوپمنٹ تھا، اسپیشلی ہم رافیلز کی بات کرتے ہیں، وہ ان کے پاس تھے، لیکن ان کی جو یوسیج ہے کمی تھی. میرے خیال ہے ٹریننگ میں کمی تھی، ان کی آپس میں کوآرڈینیشن میں کمی تھی. دوسری چیز تھی میرا خیال ہے جو میں کہوں گا تکبر. تو وہ متکبر تھے، اور کتنے عرصے سے جب آپ پاکستان ان سے کوئی بات بھی کرتا تھا، جی ہمارے ساتھ تعلقات ٹھیک کر لیں، پاکستان کبھی ٹریڈ کی بات کرتا تھا کبھی کس کی، تو وہ اس کے اوپر جو تھے بہت متکبرانہ جواب دیتے تھے. نمبر 3 میں کہوں گا فالسہڈ، جھوٹ کے اوپر یہ جو جنگ تھی اس کی بنیاد رکھی گئی. ویرس پاکستان نے جب اس کو نام دیا بنیان المرصوص کا اور مارکہ حق کا، تو مارکہ حق کا مطلب ہوا کہ سچ کی، حق کی جنگ. تو اللہ تعالیٰ نے سچ کو فتح عطا فرمائی اور جھوٹ جو ہے وہ وہاں پہ دھڑام سے گر گیا. اور افواج پاکستان اور سارے ملک نے مل کے الحمدللہ یہ دفاع کیا، اور یہ ہم نے دفاعی جنگ لڑی، ہم نے ایگریشن نہیں کی تھی. تو یہ 2-3 چیزیں میرے خیال میں جن کی وجہ سے پاکستان کو فتح نصیب ہوئی. ہماری جو افواج تھیں ان کی ٹریننگ اچھی تھی، ہمارے جو لیڈرشپ تھی ان کی کوآرڈینیشن اچھی تھی، جو فیلڈ مارشل ہیں، جو ایئر چیف مارشل، چیف آف ایئر سٹاف تھے، وہ نیول چیف، وہ سارے کے سارے بہادر لوگ تھے، اور انہوں نے بڑی بہادری سے ڈٹ کے کھڑے ہوئے. افواج پاکستان اور عوام پاکستان اور میڈیا سارے اکٹھے ہو گئے، سارے ڈفرینسز بھول گئے. اس وقت کوئی سیاسی ڈفرینس نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، نہ لنگوسٹک ڈفرینس تھا، نہ کوئی علاقائی جغرافی ڈفرینس تھا. سب ایک شیشہ پلائی دیوار بن کے کھڑے ہوئے، تو اللہ نے فتح مبین عطا فرمائی. بالکل ٹھیک.